लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक और मेजर तैयब राहत की शहादत का बदला ले लिया गया। औरंगजेई में सिक्योरिटी फोर्सेस का भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन ISPR के मुताबिक पाक फौज के अफसरान और जवानों की शहादत में मुलविस तमाम 30 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। इलाके में क्लियरेंस और सैनिटाइजेशन ऑपरेशन भी जारी। पाक फौज मुल्क से भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म। DG ISPR आज कोर हेडक्वार्टर्स पेशावर में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस दोपहर 2:30 बजे नशर होगी। इसराइली काबीना ने गजा जंग बंदी और यरगमालियों के तबादले के मुआहिदे की मंजूरी दे दी। आमन मंसूबे की मंजूरी से मुतालिक इसराइली हुकूमत की काबीना का इजलास। इसराइली वज़ीर आज़म और वज़रा के अलावा अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ और अमरीकी सदर ट्रंप के दामाद की शिरकत। मंसूबे की मंजूरी के साथ ही जंग बंदी अब मुअस्सर हो गई है। काबीना के बेशतर वज़रा ने मुआहिदे के हक में वोट दिया। ट्रंप का अमन मंसूबा गजा के लिए ट्रंप कार्ड बन गया। हमास और इसराइल ने अमन मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। गजा में जंग बंदी का मुआहिदा नाफिजुल अमल हो गया। शर्म उल शेख मुज़ाकरात के दौरान गैर मामूली पेशरफ्त। हमास, इसराइल, अमरीका, कतर, मिस्र, तुर्किया के वफूद की शिरकत। गजा से 20 इसराइली यरगमालियों की रहाई इतवार या पीर को होने का इम्कान। इसराइली यरगमालियों के बदले 2000 फलस्तीनी कैदी रिहा करेगा। मिस्री वजारत खारजा ने गजा जंग बंदी मुआहिदे को अहम लम्हा करार दे दिया। कहा, शर्मुल शेख में होने वाली मुस्बत पेशरफ्त गजा जंग में अहम मोड़ की नुमाइंदगी करती है। मिस्री वज़ीर खारजा आज पेरिस रवाना होंगे। गजा की सूरत हाल से मुताल्लिक वजारती इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत स्पेशल एजुकेशन से मुताल्लिक इजलास। खुसूसी बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए अहम फैसले। पहली बार मुख्तसर मुद्दत में 5000 से ज़ायद खुसूसी बच्चों के दाखिले का नया रिकॉर्ड कायम। इजलास में मरीम नवाज ऑटिज़म स्कूल में गरीब बच्चों को मुफ्त तालीम और थेरेपी, 48 नई बसों और नए यूनिफॉर्म की भी मंजूरी दे दी गई। फैसलाबाद चक झुमरा में चीनी शहरियों की सिक्योरिटी पर तैनात पुलिस एहलकार पुरस्रार तौर पर जाँ बहक। ज़ीशान स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट का एहलकार था। पुलिस ज़राए के मुताबिक एहलकार दौरान ड्यूटी गोली लगने से जाँ बहक हुआ। वाक़या कत्ल है, खुदकुशी या फिर हादसा, इस हवाले से तहकीकात जारी। PTI के लिए नए वज़ीर आला के इंतखाब में बड़ी रुकावट। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान को आज़ाद करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के 25 अगस्त 2025 के हुक्म की रोशनी में नोटिफिकेशन जारी। कौमी और सूबाई असम्बलियों में PTI और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के तमाम अरकान आज़ाद करार देने से पार्टी पोजीशंस में बड़ी तब्दीली। कौमी असम्बली, पंजाब KP और सिंध असम्बली की पार्टी पोजीशंस असर नौ तरतीब नई फहरिस्तें जारी कर दी गईं। तहरीक इंसाफ ने सियासी खेल में नया कार्ड फेंक दिया। पंजाब की स्टैंडिंग कमेटियों से भी इस्तीफे का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, बानी PTI ने फौरी तौर पर कमेटियां छोड़ने का हुक्म दिया। बैरिस्टर गौहर की चेयरमैन के ओहदे से हटाए जाने की तरदीद। बोले, बैरिस्टर गौहर कहीं नहीं जा रहे। अगर वो चले गए तो इलेक्शन कमीशन में पार्टी खत्म हो जाएगी। ये खबरें वो लोग फैला रहे हैं जो पार्टी के दुश्मन हैं। गजा की फजाओं को भी सुख का सांस मिल गया। फ़लस्तीन में 2 साल बाद जंगबंदी पर चेहरे खुशी से खिल उठे। तबाहाल गजा और खान यूनिस में शहरी सड़कों पर निकल आए, एक दूसरे को मुआहिदे की मुबारकबाद दी। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने अमन मुआहिदे को उम्मीद की किरण करार दे दिया। कहा, अमरीकी सदर और तमाम मुज़ाकरातकारों के गिरां कदर कोशिशों को सराहते हैं। कोशिश को कामयाब बनाने के लिए साथ काम करने के लिए तैयार हैं। फ़लस्तीनी रियासत का क़याम 4 जून 1967 के रोज़ की सरहदों की बुनियाद पर होना चाहिए, जिसका दारुल हुकूमत मशरिक़ी बैतुल मक़दस होगा। गजा मुआहिदे का ऐलान मशरिक़ी वुस्ता में देरपा अमन के क़याम का तारीख़ी मौका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, सदर ट्रंप की क़यादत आलमी अमन के लिए उनके गैर मुतज़लज़ल अज़म की अक्कासी करता है। कतर, मिस्र, तुर्किया की क़यादत की भी मुआहिदे के लिए कोशिशें काबिल सताइश हैं।
ویلکم بیک مشتاق احمد۔ اسرائیلی حراست سے رہائی کے بعد سابق سینیٹر کی وطن واپسی، اسلام آباد ایئرپورٹ پر پرتپاک استقبال، شہریوں نے پھولوں کے ہار پہنائے۔ مشتاق احمد کو گزشتہ ہفتے سے ہونی فورسز نے غیر قانونی طور پر حراست میں لیا تھا۔ وہ غزہ امداد کے لیے جانے والے قافلے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کا حصہ تھے۔ امن دشمنوں کا عبرتناک انجام، ڈیرہ اسماعیل خان میں بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی، سیکیورٹی فورسز سے درابند میں جھڑپ، 7 دہشت گرد ہلاک۔ کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے میجر سپتین حیدر بھی شہید۔ چکلالہ گیریزن میں نماز جنازہ ادا، وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، اعلیٰ فوجی اور سول افسران اور شہید کے اہل خانہ کی شرکت۔ وزیر اعظم کا شہید میجر سپتین حیدر شہید کو خراج عقیدت، کہا فتنہ الخارج یا کسی بھی غلط نظریات رکھنے والے گروہ کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ صدر آصف علی زرداری کا شہید آفیسر کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت، کہا میجر سپتین حیدر نے وطن کے دفاع میں اپنی جان نچھاور کر کے عظیم مثال قائم کی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر آج اہم پریس کانفرنس کریں گے۔ کور ہیڈ کوارٹر پشاور سے دوپہر 2:30 بجے پریس کانفرنس نشر ہوگی۔ اسد کیسر کا افغانستان سے سفارتی سطح پر بات چیت کا مشورہ، کہا روس کے افغانستان پر حملے کے اثرات آج بھی ختم نہیں ہوئے، سب سے پہلے ہمیں اپنی پالیسی کو دیکھنا ہوگا، مسائل کا حل یہ تو نہیں کہ آپ افغانستان کو دھمکیاں دیں، یہ ملک بھی ہمارا ہے اور فوج بھی ہماری ہے، ہمارے خوبصورت جوان شہید ہو رہے ہیں۔ دہشت گردی واقعات میں شہادتوں پر فوج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف نے کہا پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے پیچھے بھارت ملوث ہے، بھارت دہشت گردی کا بہانہ بنا کر پاکستان پر حملہ آور ہوا، پاکستانی افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں دھماکے، ترجمان افغان عبوری حکومت ذبیح اللہ مجاہد کی دھماکوں کی تصدیق، کہا ابھی کسی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی، گھبرانے کی ضرورت نہیں، تحقیقات جاری ہیں۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کشیدگی کے بعد بڑا بریک تھرو، وزیر اعظم کی سیز فائر کی کوششیں کامیاب، شہباز شریف کی چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے ٹیلی فون پر گفتگو، موجودہ سیاسی صورتحال، سیلاب اور خارجہ پالیسی پر بات چیت، سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کی اختلافات ختم ہونے کی تصدیق، 365 نیوز سے گفتگو میں بولے ہر جماعت کا نقطہ نظر بھی مختلف ہوتا ہے، چھوٹے موٹے اختلافات ہوتے رہتے ہیں۔ طارق فضل چودھری بولے بیان بازی سے اتحاد پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، آج یا کل صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم کی ملاقات کا امکان ہے۔ ٹی ایل پی والوں کو فلسطین میں امن ہونے پر مسئلہ کیا ہے، وزیر مملکت طلال چودھری برہم، کہا یہ احتجاج کے نام پر فساد کرنا چاہتے ہیں، غزہ کے نام پر اسلام آباد میں احتجاج کی کال، ملک بھر میں کارروائیاں کی، اسلام آباد اور پنجاب سے ٹی ایل پی کے عہدیدار گرفتار ہوئے، ان سے پروگرام کے پمفلٹ نہیں بلکہ پولیس پر حملہ کرنے کا سامان برآمد ہوا، فلسطین کے لوگوں کو بیان بازی نہیں، امن اور اپنا وطن چاہیے۔ صدر مملکت سے وفاقی وزیر آ کے ملتے ہیں، اس میں کوئی پریشانی ہے، اس میں کوئی حیرت کی بات تو نہیں ہونی چاہیے۔ سندھ کے اندر کچے کے علاقے ڈوبے، اس کے علاوہ بند سارے محفوظ رہے اور فلڈ کی وہ سچویشن نہیں بنی جو اللہ نہ کرے جو 2022 میں ہمارے ساتھ بنی تھی، تو اس حساب سے جو بھی نقصان ہوگا ہم اس کی ڈیٹیل دیں گے۔ صدر سے وفاقی وزراء کی ملاقات پر پریشانی کی ضرورت نہیں، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ارسا کو ختم کرنے سے متعلق علم نہیں، سیلاب میں کچے کے علاقے ڈوبے، باقی سب کچھ محفوظ رہا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا سعودی پاک مشترکہ بزنس کونسل سے خطاب، کہا پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات گہرے اور بھائی چارے پر مبنی ہیں، سعودی پاک مشترکہ بزنس کونسل سے باہمی تعلقات کو نئی جہت ملی۔ سعودی شہزادہ منصور بن محمد نے کہا دونوں ممالک میں نئی شراکت داری قائم ہوگی، ہر شعبے میں ذیلی کمیٹی قائم کر کے سرمایہ کاری کا آغاز کیا جائے گا، پاکستان کے ساتھ تجارتی تعلقات کے فروغ کے لیے پرعزم ہیں۔